अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, कश्मीर इस वक्त एक बहुत बड़ा तनाज़ा बना हुआ है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई भी जो मीडिया चैनल है उसको हाईलाइट नहीं कर रहा है। इमरान खान से कश्मीर तकरीबन छीन लिया है और बड़े बड़े इनकलाबी, बड़े बड़े जो हीरो थे, बड़े बड़े जो नज़रियाती अपने आप को समझते थे, वो सब बेनकाब हुए। राजा फारूक हैदर से लेकर पीर मज़र शाह तक ये लोग जो थे जिन्होंने पहले हुकूमत के दस्तरखान पे बैठ कर खाया और आज इमरान खान को दगा देने के लिए तैयार है। और बिल्कुल वहाँ जो है वो मशहूर हो गई है टर्म, जिन्नात की झोली में जाकर बैठ गए। ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। लाखों शोधाओं की जो कुर्बानियाँ, जो उनका खून है, उनके साथ मजाक है। पहले तो मैं आपको आज की सूरत हाल बताता हूँ कि आज जो इजलास था, इजलास को तलब किया गया, लेकिन तलब करते साथ ही फिर इजलास को मुलतवी कर दिया गया। इससे पहले जो इजलास तलब किया जाता था वो कोरम की वजह से मुलतवी होता था, कोरम पूरा नहीं होता था। लेकिन आज कोरम भी पूरा था, उसके बावजूद भी जो इजलास है उसको मुलतवी करना पड़ा स्पीकर साहब को। और उसकी वजह जो सामने आई है वो बड़ी खौफनाक है। एक तो हुआ ये है कि कल एक एमएलए को अगवा किया गया उसके बेटे के समेत, और उसके बाद जो कायम मकाम वज़ीर-ए-आज़म है ख्वाजा फारूक, उन्होंने एक एसएसपी को उड़ाया आज, और उसके बाद उनकी जगह नया एसएसपी तैनात किया। लेकिन जो वो एमएलए साहब थे, उनको अगवा करके लेके चले गए सदर हाउस में। और आपको पता है कि सदर भी इस वक्त भगोड़ा बना हुआ है। वो भी अपने साथ 5 लोगों को लेकर सदर हाउस में बैठा हुआ है, और उसके साथ आज 3 लोग मजीद उसके कारवान का हिस्सा बने। और यूं तहरीक इंसाफ के पास जो मतलूबा अक्सरियत है वो अब अकलियत के अंदर तब्दील होती नजर आ रही है। यही वजह है कि आज का जो इजलास है उसको भी मुलतवी करना पड़ा। बड़ी तादाद में वहाँ पैसा चल रहा है। जो कुछ सिंध हाउस में हमने देखा था उसका पार्ट 2 रिपीट हो रहा है, और ऐसे लग रहा है कि जैसे क्रश करना है तहरीक इंसाफ को। बीच में ये खबर भी चलाई गई कि तहरीक इंसाफ की जो आज़ाद कश्मीर के अंदर जो रजिस्ट्रेशन है उसको ही मनसूख कर दिया गया है। ये भी एक हकीकत है, इसके ऊपर भी काम हो सकता हो। लेकिन याद रखें कि तहरीक इंसाफ अगर मनसूख होगी तो फिर मुस्लिम लीग नून भी होगी और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी होगी। ये नहीं हो सकता कि तहरीक इंसाफ को के साथ इम्तियाजी सलूक किया जाए। हाँ, ये इस वक्त ज़रूर हो रहा है, इम्तियाजी सलूक हो रहा है। इमरान खान की जो हुकूमत थी कश्मीर के अंदर, उसको तकरीबन इन्होंने ख़त्म कर दिया है। अब तहरीक इंसाफ के पास कार्ड्स क्या हैं? पहले तो मैं आपको नंबर गेम बता देता हूँ। नंबर गेम कुछ यूँ है कि चौधरी रशीद आज प्रैक्टिकली उन्होंने अपना जो उम्मीदवार है उसको नामजद कर दिया है। चौधरी रशीद जिसका ताल्लुक हटिया से है, और ये इमरान खान के टिकट के ऊपर आया, इलेक्शन जीता इसने। और ये कल तक कश्मीर हाउस में था, और ये उन लोगों में भी शामिल था जो इमरान खान को मिलने के लिए जमान पार्क गए थे। लेकिन आज ये जो बैरिस्टर है उसके साथ चला गया, और बैरिस्टर ने अपने मुज़ाकरात किए फॉरवर्ड ब्लॉक बनाकर पीडीएम के साथ, वहाँ की जो पीपल्स पार्टी है उसके साथ, मुस्लिम लीग नून के साथ, और इसको अपना मुत्तफिका उम्मीदवार नामजद कर दिया। ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वहाँ जो जमात की जो अरकान है उनकी तादाद 10 है, और मुस्लिम लीग नून जो है उसके अरकान जो है वो 4 है, और कुल मिलाकर रिजर्व सीटों की समेत वो 20 बनते थे। लेकिन 5 लोग जब तहरीक इंसाफ के फॉरवर्ड ब्लॉक के उनके साथ शामिल हुए, ये 5 लोग बैरिस्टर ग्रुप के थे, फॉरवर्ड ब्लॉक के थे, और उनकी तादाद 25 हो गई। और अब उनके साथ मजीद 3 लोग जो है वो जिन्नात ने उनकी झोली में डाल दिए, जिनमें एक तो वो बट है, और उसके साथ जो दूसरा पीर मज़र है, और एक उम्मीदवार और है, वो खातून है, इम्तियाज़ है कोई वो। और अब इस तरह से ये सब लोग जो है वो कल तो इनको किडनैप किया गया, उनमें से एक को अपने बेटे के समेत, और उसको थ्रेटन किया गया, और उसको भी वहाँ शामिल कर दिया। और यूं अददी अक्सरियत आप देखें तो पीडीएम के पास चली गई है, मतलूबा अक्सरियत। अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है, जिस तरह से सरदार तनवीर इलियास को रातों रात जल्दबाजी में नाअहल किया गया था, और अब क्या सुप्रीम कोर्ट के, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले की रोशनी में कि जो भी वोट अपनी पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के खिलाफ जाएगा वो काउंट नहीं होगा। अगर तो वो फार्मूला वहाँ अप्लाई हो जाता है, तो आप यूँ समझें फिर तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत कहीं भी नहीं जाती। फिर जो लोटे हैं वो नाअहल भी होंगे और उनका वोट भी काउंट नहीं होगा, और यूँ अक्सरियत जो है वो तहरीक इंसाफ के पास रहेगी। लेकिन ज़ाहिर है इस वक्त जो वहाँ जिन्नात हैं वो बड़े एक्टिव हैं, और सूरत हाल आपको पता है लम्हा बलम्हा तब्दील हो रही है। और इस वक्त अभी इजलास को आज इसीलिए मुलतवी करना पड़ा, चूँकि
تحریک انصاف نے ایک تو ابھی تک اپنا جو امیدوار ہے اس کو نامینیٹ نہیں کیا، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ تحریک انصاف کے لوگ اب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر امیدوار جس کو نامینیٹ کر دیا جائے اور اس کے اوپر کنسنسس نہ ہو، اتفاق نہ ہو، تو بھی پارٹی ٹوٹنے کا خدشہ ہے۔ اور یہ سب سے بڑا اس وقت جو کرائسس ہے میرے خیال میں تحریک انصاف کو جو بھگتنا پڑ رہا ہے کشمیر کی حد تک، وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے یہ جو 2 نمبر لوگ تھے پارٹی کے اندر، ان کو ٹکٹس دیں، ان کے ساتھ معاملات کیے، اور آج یہی لوگ پارٹی کو استعمال کر کے انہوں نے عہدے لیے، پارٹی کو کھایا پیا، اور آج جب ان کا جو وقت آیا تو یہ پارٹی کو چھوڑ کے چلے گئے۔ اب میں آپ کو پیر مظہر شاہ کی بات بتاؤں، یہ نیلم ویلی سے اور انور شاہ کشمیری کے خاندان سے ان کا تعلق ہے۔ اب ان کی کوئی حیثیت نہیں تھی، یہ بھی بھائی لوگوں نے ان کو وہاں پہ انٹروڈیوس کروایا، اور ان کی کوئی سیاسی گراؤنڈ کے اوپر ان کی کوئی سیاسی فوٹنگ نہیں تھی۔ انہوں نے یہ کیا، انہوں نے کوئی بارگین کیا، انہوں نے کیا کیا، حالانکہ ان کا تعلق مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے ساتھ تھا، اور اس وقت یہ ہوا کہ انہوں نے یہ جو علماء اور مشائخ کی جو سیٹ تھی اس کے اوپر یہ سلیکٹ ہو گئے۔ تو یہ سب کچھ سب کے لیے شاکنگ تھا کہ یہ کیسے ہو گیا، تحریک انصاف کے جو اپنے نظریاتی لوگ تھے وہ ایک طرف رہے، اور ان کو جو ہے وہ انہوں نے دے دیا، یہ رکنیت دے دی، تو یہ کیسے ہو گیا؟ یہ ایک حیران کن تجربہ تھا۔ لیکن اس کے بعد آج آپ نے دیکھا کہ کس طرح وہ اتنی لمبی داڑھی اس بندے کی، اور اس نے بھی کہا جی کہ میں تو جا رہا ہوں، وہ بھی بیرسٹر گروپ میں چلا گیا۔ اور اس طرح اور بھی بے شمار لوگ ہیں۔ ایک اور خواتین کی مخصوص نشستوں کے اوپر تھی، سردار تنویر الیاس نے اس کو لایا تھا اپنے علاقے سے، وہ بھی چلی گئی ہے۔ تو یوں جو عددی اکثریت ہے پریکٹیکلی اگر آپ دیکھیں تو وہ تو پی ڈی ایم کے پاس پوری ہو گئی، اور وہ پی ڈی ایم جو کل تک ایک دوسرے کی کشمیر کے اندر کہتے تھے کہ ہمارا تو کوئی اتحاد نہیں بنا ہوا، ہم تو ایک دوسرے کے مخالف ہیں اور ایک دوسرے کے مخالف ہی الیکشن لڑیں گے، وہ فاروق حیدر جو بڑے بڑے آنسو بہاتا تھا کہ ڈالر کو آپ چبا جائیں گے اور کشمیری آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، اب وہ بیس تحریک آزادی کشمیر کے بیس کیمپ میں ایسا گندا اور غلیظ کھیل کھیل رہے ہیں، وہ سب اس میں شامل ہو گئے۔ آپ یقین مانیں جتنے بھی یہ انقلابی بنتے تھے، جتنے بھی یہ بڑے بڑے نظریاتی بنتے تھے، آج یہ اتنی بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں کشمیر کے الیکشنز میں، پرائم منسٹر کے الیکشن میں، یہ کہ اس کی کوئی مثال بھی نہیں ملتی۔ یہ سوال یہ کہ یہ جو تحریک آزادی کشمیر میں جو لاکھوں شہدائیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، کیا انہوں نے اس دن کے لیے دی تھیں؟ کیا ان کو یہ دیکھنا تھا کہ جو لوگ کشمیریوں کی آزادی کی بات کرتے ہیں وہ اس قدر خود غلام ہیں کہ وہ مجبور ہیں؟ اب راجہ فاروق حیدر جیسا بندہ اگر یہ کہتا ہے کہ یہ جنات کر رہے ہیں، سب کچھ کنٹرول ہو رہا ہے، تو میرے خیال میں اس کو تو سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ پھر تو لعنت ہے ایسی سیاست پہ، اگر آپ کو اس عمر میں بھی آپ اپنے آپ کو آزاد نہیں کر پائے جنات کے اثر سے، تو پھر آپ کو تو کوئی حق نہیں ہے کشمیر کی آزادی کی بات کرنے کا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ کل پھر اجلاس ہوگا، مجھے نہیں لگتا کہ اجلاس یہ معاملہ عید سے پہلے ختم ہوگا، لیکن ظاہر ہے کچھ لوگوں کی ضد ہے، بالکل اسی طرح کی ضد جو پچھلے 1 سال پہلے عید سے پہلے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کی ضد تھی، ایسے ہی اب کچھ لوگوں کی ضد ہے کہ وہ جو پیپلز پارٹی کے اور اب فارورڈ بلاک کے متفقہ امیدوار ہیں ان کو آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بنایا جائے، وہ بھی عید سے پہلے۔